अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, आज हम जमात नाम की उर्दू की किताब में से हिस्सा नसर का आगाज़ करते हैं। हिस्सा नसर में सबसे पहला सबक हिजरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। सबक को पढ़ने से पहले इस सबक के मुसन्निफ़ का तारुफ पढ़ेंगे। जैसा कि पहले मैंने नज़्म हमद के शायर का तारुफ पढ़ाया, वैसे ही सबक हिजरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुसन्निफ़ का तारुफ पढ़ेंगे। क्योंकि बोर्ड के इम्तिहान में अक्सर एमसीक्यू इसी तारुफ के पैराग्राफ में से लिए जाते हैं, इसलिए इस तारुफ को पढ़ना और याद करना ज़रूरी है। इसके अलावा किसी सबक को पढ़ने से पहले उस सबक को लिखने वाले मुसन्निफ़ का तारुफ, उनका असलूब बयां पढ़ना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि उनके तर्ज़ बयां, असलूब बयां को समझे बगैर उनके लिखे हुए सबक को पढ़ना और समझना आसान नहीं। तो शुरू करते हैं। सबक हिजरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुसन्निफ़ का नाम मौलाना शिबली नोमानी है। मौलाना शिबली नोमानी का सन वलादत 1857 है और सन वफ़ात 1914 है। मौलाना शिबली नोमानी कस्बा बंदोल, ज़िला आज़मगढ़, भारत में 1857 में पैदा हुए। यानी 1857 में भारत के ज़िला आज़मगढ़ के कस्बा बंदोल में पैदा हुए। इनके वालिद शेख हबीबुल्लाह वकील थे, यानी वालिद का नाम शेख हबीबुल्लाह था और उनका ओहदा क्या था, वो वकील थे। शिबली ने भी कुछ दिन वकालत की, फिर अलीगढ़ कॉलेज में फ़ारसी के उस्ताद मुकर्रर हो गए। वहाँ इन्हें सर सैयद हाली, मोहसिनुल मलिक और आर्नट की सोहबत से मुस्तफ़ीद होने का मौका मिला। मुस्तफ़ीद होने यानी फ़ायदा हासिल करने का। 1892 में आर्नट के साथ शिबली ने मिस्र, शाम, कुस्तुनतनिया और दूसरे इस्लामी ममालिक का सफ़र किया। सर सैयद की वफ़ात 1898 यानी सर सैयद की वफ़ात 1898 में हुई, तो उनकी वफ़ात के बाद अलीगढ़ कॉलेज से इस्तीफ़ा देकर आज़मगढ़ चले गए। फिर हैदराबाद दक्कन के दायरतुल मारिफ की निज़ामत का ओहदा संभाला। दायरतुल मारिफ, जिसको इंग्लिश में इंसाइक्लोपीडिया कहते हैं, उस काबिल फ़हम खुलासा जात को कहा जाता है जिसमें इल्म की तमाम शाखों या किसी मखसूस शाख पर तमाम मालूमात दी गई हों। इसमें दिए गए मौज़ूआत को हुरूफ़ तहजी की तरतीब में लिखा जाता है। ये एक या कई जिल्दों पर मुश्तमिल हो सकती है। तो हैदराबाद दक्कन में दायरतुल मारिफ की निज़ामत का ओहदा संभाला। इसी दौरान में इनकी कोशिश से लखनऊ में नदवतुल उलमा, एक इदारे का नाम है, का क़याम अमल में आया। आखिर उम्र में यानी शिबली ने अपनी उम्र के आखिर हिस्से में आज़मगढ़ में उन्होंने एक अजीम इदारा कायम किया जिसका नाम दारुल मुसन्निफ़ीन था। ये भी एक इल्मी और तहकीकी इदारा था जो आज भी काम कर रहा है। मौलाना शिबली नोमानी शायर भी थे, लेकिन इनकी शोहरत का ज़्यादातर मदार इनकी नसर पर है। इनका शुमार उर्दू के बड़े नसर निगारों में होता है। मौलाना शिबली नोमानी ने अगरचे मुतनव्वे मौज़ूआत, मुतनव्वे से मुराद यानी बहुत से मुख्तलिफ मौज़ूआत, मसलन तारीख़, तनकीद, समाह, सीरत, तज़किरा, अदब, माशरत, अकायद, तसव्वुफ़ और सियासत पर कलम उठाया। इन तमाम मौज़ूआत को याद करना ज़रूरी है। तमाम बच्चों को, जमात नाम के तमाम बच्चों को ये मौज़ूआत पता होने चाहिए कि कौन कौन से मौज़ूआत हैं जिस पर मौलाना शिबली नोमानी ने कलम उठाया, यानी जिन पर उन्होंने अहम तसानीफ़ लिखी हैं, अहम तसनीफ़ की हैं। मगर उनके तर्ज़ इज़हार यानी इज़हार करने का जो तर्ज़ है, जो इज़हार करने का तरीक़ा है, उसमें अदबियत की शान मौजूद है। यहाँ अदबियत की शान से मुराद अदब का हुस्न यानी अदबी ज़ौक़, यानी उनके तर्ज़ बयान में, तर्ज़ इज़हार में अदबी ज़ौक़ मौजूद है। उनकी जो तर्ज़ बयां की खुसूसियात थी वो कौन कौन सी हैं? जोशे बयां, इजाज़ व इख्तिसार। इजाज़ व इख्तिसार से मुराद मुख्तसर करना, कलाम को मुख्तसर करना, यानी कलाम को मुख्तसर और फसीह अंदाज में इस तरह बयान करना कि ना ज़रूरत से ज़्यादा हो और ना ही कम हो। रवानी व बरजस्तगी, रवानी से मुराद तो तसलसल है, रब्त कायम करना, और दूसरा बरजस्तगी से मुराद मौज़ू और मुनासिब होना, यानी मौका महल के मुताबिक बात करना। मुहक्किकाना अंदाज, ये लफ्ज़ मुहक्किकाना जो है तहकीक से निकला है, तो यहाँ मुहक्किकाना अंदाज से मुराद तहकीक कारकुन की हैसियत से लिखना या बयान करना।
غنائیت، غنائیت سے مراد موسیقیت ہے، نغمگی یعنی ترنم کا ہونا، اور شعریت، شعریت سے مراد ہم جذبات کی شدت لے سکتے ہیں۔ تو یہ تمام چیزیں ان کے اسلوب بیاں کی نمایاں خصوصیات تھی۔ ایک تو ان کے موضوعات یاد کرنا ضروری ہے کہ کون کون سے موضوعات پہ انہوں نے لکھا، اور دوسرا ان کے اسلوب بیاں کی خصوصیات کیا تھی، ان کو بھی یاد کرنا ضروری ہے۔ تمام بچوں کو ان کے اسلوب بیاں کی خصوصیات یاد ہونی چاہیے۔ مولانا شبلی نعمانی کی تمام ادبی کاوشوں سے قطع نظر، یعنی ان سے ہٹ کر ان کے برعکس، ان کا سب سے بڑا ادبی کارنامہ ان کا انداز بیاں ہے۔ چونکہ ان خصوصیات کو مد نظر رکھا جائے تو ان کا سب سے بڑا ادبی کارنامہ ان کا انداز بیاں ہے۔ مولانا شبلی نعمانی کی متعدد تصانیف ہیں، یعنی انہوں نے بہت سی کتابیں تصنیف کی ہیں۔ اہم تصانیف جو ہیں وہ شعر العجم جو 5 جلدوں پر مشتمل ہے، الفاروق، المامون، سیرت النعمان، الغزالی، سواہ مولانا روم، سفر نامہ روم و مصر و شام، اور سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم شامل ہیں۔ یہ مولانا شبلی نعمانی کا تعارف تھا، اور تعارف میں سے ملٹیپل چوائس کوسچن، انتخابی سوالات کی صورت میں سوالات آتے ہیں، تو میں نے کچھ سوالات بنا دیے ہیں، آئیے وہ سوال پڑھتے ہیں۔ سب سے پہلا سوال ہے، مولانا شبلی نعمانی کی سن ولادت ہے 1850، 1852، 1856، 1857۔ درست جواب ہے 1857۔ سوال نمبر 2 ہے، مولانا شبلی نعمانی کی جائے ولادت ہے علی گڑھ، اعظم گڑھ، مظفر گڑھ، شکر گڑھ۔ درست جواب ہے اعظم گڑھ۔ سوال نمبر 3 ہے، سبق ہجرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ماخذ کیا ہے؟ یعنی سبق ہجرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کس کتاب سے اخذ کیا گیا ہے؟ سیرت ہشام، الفاروق، سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم، سیرت النعمان۔ درست جواب ہے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ سوال نمبر 4، مولانا شبلی نعمانی کے والد کا نام تھا؟ شیخ مطیع اللہ، شیخ حبیب اللہ، شیخ رفیع اللہ، شیخ انعام اللہ۔ درست جواب ہے شیخ حبیب اللہ۔ سوال نمبر 5 ہے، مولانا شبلی نعمانی نے اعظم گڑھ میں ایک ادارہ قائم کیا؟ ندوۃ العلماء، شبلی نیشنل کالج، علی گڑھ، دارالمصنفین۔ درست جواب ہے دارالمصنفین۔ سوال نمبر 6 ہے، 1892 میں مولانا شبلی نے کس کے ساتھ مصر، شام اور قسطنطنیہ کا سفر کیا؟ سر سید، مولانا حالی، محسن الملک، آرنڈ کے ساتھ۔ درست جواب ہے آرنڈ کے ساتھ۔ سوال نمبر 7 ہے، شبلی کی شہرت کا مدار زیادہ تر ڈیش پر ہے، یعنی کس چیز پر ہے؟ نثر، شاعری، غزل گوئی، ڈرامہ نگاری۔ درست جواب ہے نثر۔ سوال نمبر 8 ہے، شبلی کی اہم تصنیف شعر العجم کتنی جلدوں پر مشتمل ہے؟ 3، 4، 5، 6۔ درست جواب ہے 5۔ سوال نمبر 9 ہے، شبلی کا سب سے بڑا ادبی کارنامہ کیا ہے؟ الفاروق، متنوع موضوعات، طرز اظہار، انداز بیاں۔ تو درست جواب ہے انداز بیاں۔ سوال نمبر 10، مولانا شبلی نعمانی کی سن وفات ہے؟ 1911، 1912، 1913، 1914۔ درست جواب ہے 1914۔ یہ تھا سبق ہجرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مصنف کا تعارف۔ نیکسٹ انشاءاللہ سبق کی بلند خوانی کریں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔